Thank you so much. If you have any question, please raise your hand. It would be easy for me to give the questions. Omar Colson and then Behram. शाहीन, पिछले 7 सीज़न से आप कलंदर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, पिछले 2 सीज़न से आप कप्तानी भी कर रहे हैं. एक रिमार्केबल जर्नी है आपकी. पहले 3 से 4 सीज़न बॉटम पे आप लोग काफ़ी बैठे रहे, फिर पिछले 4 सीज़न से आप काफ़ी स्ट्रांगली आप रिस्पॉन्ड कर रहे हैं. इस पूरी जर्नी को कैसे देखते हैं फ्रॉम बॉटम टू टॉप? बिस्मिल्लाह. देखिए, पहले तो मैं ये कहूँगा कि ट्रस्ट है टीम का. आकिब भाई, समीन भाई, आतिफ भाई के इसमें बड़ा रोल है, क्योंकि एज अ प्लेयर उन्होंने जैसे मुझे गाइड किया, फिर उन्होंने मुझे एज अ वाइस कैप्टन रखा टीम के साथ 2 साल. उन्होंने एक ऐसे टाइम पे कैप्टनसी दी जिसमें बहुत बड़े नाम थे, जिस टाइम मुझे बिल्कुल करनी भी नहीं चाहिए थी. हफीज़ भाई सारे थे, जो सीनियर प्लेयर होते हैं वो जाहिर सी बात है वो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी को ईज़िली संभाल सकते हैं. उस टाइम उन्होंने मुझे कप्तानी दी. तो ये है कि जब आपको कोई चीज़ मिलती है वो आपको लेनी चाहिए, और मैंने इस पर वो किया कि अगर टीम मुझ पर ट्रस्ट कर रही है तो उसको मैं बेस्ट लेके जाऊं. तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक अच्छा सफ़र जारी है, और अल्हम्दुलिल्लाह दूसरा टाइटल है जीत रहे हैं. जी, अस्सलाम वालेकुम शाहीन, दिस इज़ बहराम काजी फ्रॉम ग्रासरूट्स क्रिकेट. सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद, पहले कप्तान बनने के लिए 2 PSL टाइटल्स जीता और डिफेंड की, पहली टीम बनी लाहौर कलंदर जिसने टाइटल डिफेंड की, तो बहुत मुबारकबाद. और आपकी बॉलिंग तो शानदार रही, 3 विकेटें ली आपने अपने आखिरी ओवर में, और हम आपसे 3 आखिरी ओवर में 4 टोटल, और आपसे हम वो एक्सपेक्ट भी करते हैं. और बट बैटिंग के बारे में कुछ बताएं. आपने कंसिस्टेंटली अपने आप को प्रमोट किया, कुछ लोगों ने तनकीद भी की, और आज आपने अपने आप को वीसा और राशिद से ऊपर भेजकर 15 बॉलों में 44 कर दिया और कम्प्लीटली इस फाइनल को अपने नाम कर लिया. तो उसके बारे में जो भी आपकी सोच थी और सब कुछ था वो बताते चले. नहीं, देखिए, मैंने 3-4 दफ़े ऐसे ट्राई किया. मैं ख़ुद गया हूँ, कभी कभी हुसैन तलत के बाद में ही जाता था. जाहिर सी बात है वीज़े और राशिद मेरे वो प्लेयर है कि वो हमेशा नीचे से आके उनको कम से कम बॉल मिलते हैं तो वो आसानी से स्ट्राइक लगा सकते हैं. तो आई थिंक मुझे कुछ मैचों में ऐसा लगा कि अगर मैं जाऊं तो थोड़ा सा स्टार्ट ले लूं तो वो बेहतर रहेगा टीम के लिए, इसलिए मैंने वो डिसीजन लिया था. और जैसे मैंने कहा कि आकिब भाई, समीन भाई, फुल ट्रस्ट है उनका मेरे पे. जब भी मैं कुछ करता हूं तो वो कहते हैं कि बस बिस्मिल्लाह करे और जैसा आपको समझ लगे वो करे. तो मैंने सिर्फ यही, बल्कि मैंने पैड भी पूरे नहीं पहने थे, मैं एक पैड ही पहना था. मैंने उसको रोका था कि मैं खुद जाना चाहता हूँ, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है खुश दिल बॉलिंग कर रहा था. मैं नहीं चाहता था कि हम एक्स्ट्रा विकेट दे दें, फिर अगर 180-119 की जगह हम बिल्कुल ही नीचे आ जाए तो फिर वो टीम को नुकसान दे. तो यही था कि यार मैं जाऊँगा, 1-2 शॉट मेरे लग गए. एहसान के 2 ओवर थे, मैंने कहा 1-2 शॉट मेरे लग गए तो टीम प्रेशर पे आ सकती है. वही मेरे अच्छे शॉट लग गए तो टीम प्रेशर पे आ गई. Last 5, उस्मान, इजाज और अरसलान. शाहीन, काफ़ी मैच अप एंड डाउन सिचुएशन आते रहे, पेंडुलम स्विंग होता रहा. आखिरी जब सेकंड लास्ट ओवर चल रहा था, हारिस रऊफ का 22 रन पड़ गए थे. उस टाइम क्या आपकी सोच चल रही थी? हारिस रऊफ को हम देख रहे थे कि आपने उनको ज़्यादा पास नहीं किए, उनके ऊपर कॉन्फिडेंस था कि ये ओवर निकाल लेंगे. फिर आखिरी ओवर जब जमान का आया तो तब क्या सोच थी, जीत जाएंगे? देखिए, हारिस, मैं पाकिस्तान का नहीं कहूँगा, वर्ल्ड का बेस्ट डेथ बॉलर है. और हारिस ने हमेशा मैचेस जीता है पाकिस्तान को, लाहौर कलंदर को, जहाँ भी फ्रेंचाइज में उसको मौका मिले, काउंटी में भी बल्कि, तो उसने अच्छी परफॉर्मेंसेस दी है. तो हारिस पे हमेशा मुझे ब्लाइंड ट्रस्ट रहता है. उसको अगर कुछ भी ऐसी सिचुएशन हो वो अच्छा कर देता है. ये कोई ऐसा नहीं कि अगर उसने 22 या 20 रन दिए उसके वो ख़राब होगा. हारिस बेस्ट बॉलर लाहौर कलंदर का है, पाकिस्तान का है, उस पर हमेशा ट्रस्ट है. बट उसको मैंने ये कहा था कि कोशिश करना कि 20 पे ही रखना, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है हम थोड़ा सा लेट हो गए थे टाइमिंग के हिसाब से, क्योंकि ज़मान यंग है. बट ज़मान जैसे उसने इम्प्रूव किया है और जैसे उसने आखिरी ओवर में डिलीवर किया है तो पूरा क्रेडिट ज़मान को इस चीज़ में जाता है, क्योंकि 4 फील्डर थे और उसमें उसने बॉलिंग की. शाहीन, रिजवान अभी आपकी तारीफ भी करके गए हैं. एक तो रिजवान प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट, सॉरी बेस्ट बैटर बने हैं. आप रिजवान की बैटिंग जो उन्होंने की है, 500 से ज़्यादा रन बनाए हैं, उस पर क्या कहेंगे? और दूसरा, पाकिस्तान सुपर लीग के अंदर 250 रन भी बने, 240 भी रन भी बने हैं. तो हम सबको ये लगता था कि सुपर लीग फास्ट बॉलर्स की लीग है. अब लोग कहते हैं कि जी बैट्समैनों ने राज किया है, तो अब सीज़न ख़त्म हो गया. आपका क्या ओपिनियन है ये बॉलर्स और बैटर्स का जो रहा है? देखिए, अगर कोई भी लीग हो, PSL बेस्ट लीग है. देखिए, इसी में नाम बनता है लीग्स का भी. अगर दोनों तरफ ऐसे अच्छी चीज़ हो, विकेट भी गिरे, रन्स भी हो, तो इसी में मैचेस भी अच्छे हो जाते हैं. जो देखने वाले वो और एक्साइटेड हो जाते हैं, क्राउड भी आ जाता है.
تو ایک اچھی چیز ہے. تو میرے خیال سے اوور آل کافی اچھی کرکٹ ہوئی ہے. رضوان کی آپ نے بات کی, رضوان ایک الگ بندہ ہے, اس کو میں جنتی بولتا ہوں, اور ایک الگ انسان ہے, ہمبل انسان ہے, اپنی چیزوں پہ ہی کام کرتا ہے. اس نے اپنی جو T20 کرکٹ امپروو کی ہے, انبیلیویبل. آئی تھنک اس کو بہت کریڈٹ جاتا ہے. دوسرا سال ہے 500 رنز کر رہا ہے, T20 میں 1000 رنز کر رہے ہیں ہر سال. تو رضوان اسپیشل پلیئر ہے, اور اسپیشل پلیئر ہمیشہ اسپیشل ہی کرتا ہے. اسلام. شاہین پہلے تو بہت بہت مبارک ہو. دوسرا یہ بتائیے کہ پہلے 2 اوور میں جب 34 رنز لگ گئے, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ لگاتار چٹ چیٹ جاری تھی آپ کے تمام آپس میں پلیئرز کی, تو وہ کیا بات چل رہی تھی اور کس طرح سے جو ہے یہ سپورٹ ملی اور پھر کم بیک کیا اور آخر میں آ کے جو ہے وکٹس بھی لیں؟ تو یہ جو بیچ کا گیپ آیا اس میں بتائیے گا کہ کیا چل رہی تھی بات. آپ کو صرف 2 اوور ہی یاد ہے, آخری 2 اوور نہیں یاد؟ نہیں بالکل. دیکھیے میں جب بھی کھیلتا ہوں, پاکستان کے لیے کھیلتا ہوں, فرنچائز کے لیے کھیلتا ہوں, میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں ارلی آن بریک تھرو دوں, جو کہ میری ٹیم بھی ڈیمانڈ کرتی ہے. اگر میں ایز اے پلیئر کھیل رہا ہوں, ایز اے کپتان کھیل رہا ہوں, میری ٹیم ڈیمانڈ کرتی ہے. ظاہر سی بات ہے, اگر ایک ٹیم کا بلکہ کپتان کھیل رہا تھا رضوان, اگر ٹاپ پلیئر کھیل رہا ہے, اس کے آپ وکٹ لے لیتے تو دوسری ٹیم پہ آٹومیٹکلی پریشر پڑ جاتا ہے. تو میرے یہ تھا کہ اگر آؤٹ کروں گا تو میری ٹیم کے لیے فائدہ ہوگا. بٹ ایک ایسی سچویشن آئی کہ انہوں نے بال کافی اچھے کرے. اس میں بیٹسمین کو بھی کریڈٹ زیادہ دوں گا, بٹ میں نے بولنگ پہلے 2 اوور بہت ہی غلط بولنگ کی, کیونکہ میں خود ہی جب ہم سرکل میں آئے میں نے خود ہی ٹیم کو بولا ہے کہ میں نے غلط بولنگ کی ہے, آپ لوگوں نے اسے ادھر سے کور کرنا ہے, پھر لاسٹ میں انشاءاللہ میں بیسٹ کرنے کی کوشش کروں گا. بٹ جو ٹیم کا بیسٹ رول تھا کہ سب کام تھے, ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے تھے, یہ اس فیملی کی مین رول ہے جو جیتے فائنل. لاسٹ کوشچن شاہین, آپ انٹرنیشنل کرکٹ میں پاکستان کی جو فاسٹ بالنگ اسکواڈ ہے اس کو لیڈ کرتے ہیں, کافی ٹائم سے آپ اس کو لیڈ کر رہے ہیں. تو اس ٹورنامنٹ میں بیسٹ بالر بھی ایک فاسٹ بالر ہے, زیادہ جس نے وکٹس لیے ہیں وہ بھی ایک فاسٹ بالر ہے. تو ایک ان پہ اگر کامنٹ کرنا چاہیں, ان کے ٹیلنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دوسرا, آپ کو ریسٹ دی جا رہی ہے, تو یہ جو فراغت کے لمحات ہیں ان کو پلان کیا کہ کہاں گزارنا ہے؟ نہیں دیکھیں, پاکستان کی فاسٹ بالر ہمیشہ نام رہا ہے. جدھر بھی اگر آپ ویسے بھی جائے تو لوگ کہتے ہیں پاکستان کی فاسٹ بالر, ہمیشہ ینگ ٹیلنٹ کا نام آتے ہیں. تو یہ PSL کا یہ ایک خوبصورت چیز یہ ہے کہ ہمیشہ ایمرجنگ پلیئر آتے ہیں فاسٹ بالر, وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. جتنے بھی یہ لوگ جا رہے ہیں افغانستان کے خلاف سیریز کے, ان کے بیسٹ وشز ہے. اب اس میں زمان جا رہے ہیں ہماری ٹیم سے, احسان اللہ جا رہے ہیں. یہ دونوں وہ پلیئر ہیں جنہوں نے ٹیم کے لیے اپنی بیسٹ بالنگ کی ہے. تو امید ہے کہ پاکستان کا جو کور ہے وہ مضبوط رہے گا. دوسرا, آپ نے میرے ریسٹ کی بات کی, بالکل میں نے خود کال کر کے ریسٹ مانگا تھا, اور اس پہ باقاعدہ میں نے بات کی ہے. جو ہم تینوں لوگوں نے ریسٹ مانگے ہے, باقی پھر بورڈ سے بھی بات ہوئی ہے اس پہ. تو میرے خیال سے جو ون ڈے کرکٹ آ رہی ہے, زیادہ فوکس ہمارا اسی پہ ہے. ایشیا کپ آ رہا ہے, ورلڈ کپ آ رہا ہے, تو امید ہے کہ اس میں ہم